बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रवायत आपसे एक रिक्वेस्ट, जो हमारे नए देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो ये अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा दें और दोस्तों तक शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो हैं वो पहुँच सकें। आज का जो हमारा वीलॉग का मौजू है वो ये है कि गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ अपोजिशन जो है वो आपने देखा कि रमज़ान के महीने के अंदर बड़े वो ताबड़तोड़ जो है वो बयानात आए और कहा कि जनाब हम ईद बस गुजरने की देर है, उसके बाद हम गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो है तहरीक चलाएंगे, जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, फ़लाँ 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 वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, लेकिन आप ये देखें कि जैसे ही ईद गुजरी है तो अली अमीन गंडापुर साहब का क्या बयान आ गया है। वो मौलाना फजलुर रहमान कि जो बिल्कुल ऐसा लगता था कि जनाब वो और तहरीक इंसाफ जो है ना यकजान दो कालब हैं, उन्होंने कहा कि जी वो अपना रेट बढ़ाने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। यानी गया वो बढ़ गया जो है वो इत्तेहाद मौलाना फजलुर रहमान का और क्या कहते हैं तहरीक इंसाफ का। ठीक है जी। अच्छा, लेकिन अब हो क्या रहा है, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? इसलिए कि अपोजिशन के पास धांधली के अलावा जो इलेक्शन हुए हैं उसके अलावा तो उनके पास कोई बयानियाँ है नहीं है। ठीक है आपकी बात, अगर आप कहेंगे कि इतराज़ करेंगे कि जनाब 77 के 1977 के अंदर भी तो एक इलेक्शन में धांधली का बयानिया ही था ना, लेकिन वो सर्कमस्टांसेस और थे। उस वक़्त उस तहरीक के पीछे जो कुव्वतें थीं, आज वो कुव्वतें उसके पीछे नहीं हैं। ठीक है, लेकिन ये एक साइड पे रख के हम बात करते हैं कि अपोजिशन जो इस वक्त गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ कर रही है वो तो जो कर रही है सो कर रही है, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा अमकाना रवैया जो है वो ख़ुद नवाज़ लीग के जो लीडर हैं उनका है। यानी आप ये देखें कि राना सलाउल्लाह साहब ने अपने एक टीवी इंटरव्यू में क्या कहा है, हमाकत की इंतहा कर दी है कि उन्होंने उनके मंशूर के हवाले से पूछा और जो इलेक्शन कैंपेन के दौरान उन्होंने वादे वईद किए थे अवाम से, तो उन्होंने कहा कि जी चूँकि हमें सादा अक्सरियत मिली नहीं है तो हमारी तो इत्तेहादी हुकूमत है, लिहाजा हम पाबंद नहीं हैं कि उन वादों के ऊपर जो है ना अमल करें जो हमने अवाम से किए थे। बात ये आ जाती है कि राना साहब आपको पता है कि हमारे पड़ोस के अंदर आप चले जाएं, दुनिया के बहुत सारे ममालिक के अंदर इत्तेहादी गवर्नमेंटें चल रही हैं, तो क्या वो अपने मंशूर के ऊपर जो अवाम से उन्होंने वादे किए होते हैं इलेक्शन कैंपेन के दौरान उन्हें पूरा नहीं करते? और अगर आपने फ़र्ज़ करे पूरा नहीं करते तो गन पॉइंट के ऊपर तो आपको गवर्नमेंट नहीं मिली, आप गवर्नमेंट से रिज़ाइन कर दें, अलहदा हो जाए गवर्नमेंट से, अल्लाह खैर सला। दूसरा अगर पार्टी कोई आएगी वो गवर्नमेंट बना लेगी, या अगर ना बन सकी नए इलेक्शन हो जाएंगे, इसमें कौन सी प्रॉब्लम है? लेकिन अगर आप गवर्नमेंट में हैं, पूरे का पूरी कैबिनेट आपके पास है, इत्तेहादी ठीक है कुछ आपको वजारतें देनी पड़ी हैं, तो फिर आपके ऊपर फ़र्ज़ बनता है कि आप अवाम की फलाह बहबूद के लिए जो आपने इलेक्शन कैंपेन के अंदर कहा था उसको पूरा करें। इसलिए कि मैं फिर कहूँगा कि अपोजिशन के पास इस वक्त आप, अच्छा सोशल मीडिया के ऊपर आप देखें, मैं फिर दोबारा आता हूँ नून लीग के जो लीडर हैं उनके किरदार के ऊपर, लेकिन अगर आप अपोजिशन के किरदार को देखें कि उसके पास चूँकि अभी गवर्नमेंट को बने हुए 2 माह भी नहीं हुए, कोई एजेंडा नहीं है। आप ये देखें कि सोशल मीडिया के ऊपर उसको अगर कहीं पे कोई पुलिस वाले के ऊपर तशद्दुद होता है वो उसको एक पॉइंट मिल जाता है, वो उसको वीडियो वायरल करते हैं जनाब। ये हत्ता कि यहाँ तक हुआ कि एक व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर एक बंदे ने एयरपोर्ट के ऊपर शायद किसी खातून के ऊपर तशद्दुद था, उसकी वीडियो वायरल कर दी। वो दूसरे किसी ने कहा कि भाईजान ये तहरीक इंसाफ के दौर की 3-4 साल पुरानी वीडियो है, तो ये आप ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं। यानी इस तरह की वीडियो अपलोड करने के अलावा उनके पास कोई अभी मवाद है ही नहीं गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ कि जिसको वो बता के अवाम को तहरीक के लिए जो है ना वो सड़कों के ऊपर ला सके। लेकिन दूसरी तरफ क्या है कि जनाब मियाँ साहब को वज़ारत उज़्मा नहीं मिली, साजिश हो गई। अच्छा यार, मियाँ साहब को अगर वज़ारत उज़्मा नहीं मिली, साजिश हो गई, बिल्कुल मैंने मान लिया, तो मियाँ साहब खुद वज़ीर आज़म क्यों नहीं बन गया? मियाँ शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत उज़्मा के लिए वोट मिल गया ना, किसने डाले? शुरू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और उसके बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में। तो क्या ख्याल है अगर मियाँ साहब वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार होते तो उन्हें वोट ना मिलते? बिल्कुल वोट उनके पड़ते थे। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? ओहो, 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म जो है ना, आप ये देखें कि उस बेचारे के साथ कैसी साजिश है, वो तंदूर के ऊपर पहुँच गया। वो भाई तंदूर के ऊपर पहुंचा तो किसी ने ये भी साजिश है या उन्हें गन पॉइंट पे कहा कि मियाँ साहब आप तंदूर के ऊपर जाएं। वो एक माशाल्लाह लीडर हैं, पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडरों के अंदर उनका शुमार होता है, 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर रहे हुए हैं। वो अगर सस्ती रोटी के लिए जा रहे हैं अवाम के पास तो इसमें क्या हर्ज है? किसी ने उसको उन्होंने कहा कि भाईजान आप जो है ना जाएँ? नहीं।
یہ میں نواز لیگ کے جو دوست ہیں ہمارے، میں حیران ہوں کہ وہ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں جو دشمن سے زیادہ جو ہے نا وہ موجودہ گورنمنٹ کو اور خود نواز لیگ کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ اور اسی طرح کی آپ یہ دیکھیں کہ اسٹریٹجی جو ہے نا وہ آپ کے الیکشن کمپین کے دوران نواز لیگ نے اپنائی تھی، کیسے کہ 2013 سے لے کے 2017 تک انہوں نے گورنمنٹ کو اون کیا تھا کہ جب شاہد خاقان عباسی صاحب کا جو وزارت عظمیٰ کا دور ہے انہوں نے وہ بھی سکپ کیا۔ اچھا، اس کے بعد جو 16 ماہ کا پی ڈی ایم کا دور تھا جس کے اندر نون لیگ میجر پلیئر تھی، میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، اسے بھی انہوں نے بالکل جو ہے نا بائی پاس کرتے ہوئے وہ صرف میاں نواز شریف صاحب کے دور کو نواز لیگ کا دور جو ہے نا کہتے رہے، اور اسی کے اوپر وہ رہے کہ جناب اس کے دور میں یہ روٹی اتنے کی تھی، فلانا اتنا۔ بھائی 2017 اور 2024 کے اندر 7 سال کا فرق تھا۔ عوام آپ سے جواب مانگ رہے تھے جو 16 ماہ کی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے اندر نواز لیگ کا کردار تھا، آپ اسے جو ہے وہ ڈسکس ہی نہیں کر رہے تھے، اس کا آپ کو نقصان ہوا الیکشن کے اندر۔ آج آپ نے پھر وہی جو ہے نا وہ اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب کے خلاف سازش ہو گئی۔ اچھا، نواز شریف صاحب کے خلاف سازش ہو گئی، دنیا جو ہے وہ مقصد اس کو عقل نہیں ہے کہ میاں صاحب برادران کے خلاف نیب کے تمام مقدمات ختم ہو رہے ہیں، تاکہ جو توشہ خانہ کیس کے اندر گاڑی کا تھا اس کے اندر بھی آپ کو نیب نے آپ کو کلین چٹ دے دی۔ تو دنیا یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس طرح کی بالکل ایک امکانہ اسٹریٹجی اپنائیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے سوشل میڈیا کے اندر تحریک انصاف جو طوفان اٹھا رہی ہے، جس طرح میں نے کہا کہ تحریک انصاف کے پاس کوئی ایشو نہیں ہے، وہ مختلف نان ایشوز کو ایشوز بنا کے ان کی جناب گردان کر رہی ہے، انہیں سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کر رہی ہے، تو آپ اس کا جواب دیں، تو آپ اس کو کاؤنٹر کریں تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا، لیکن اس کی بجائے جو ہے آپ مقصد یہ ہے کہ ان امکانہ چکروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ نہیں ہے کہ میں پھر کہوں گا، یہ نہیں ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کچھ کر نہیں رہی، بلکہ اگر نواز لیگ کے ہمارے جو دوست ہیں وہ ان امکانہ چکروں سے نکل کر جو گورنمنٹ اچھے اقدام کر رہی ہے اور جو اس کے حصے میں کامیابیاں آ رہی ہیں انہیں مثلا سوشل میڈیا کے اوپر اور گورنمنٹ جو ہے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر، نیشنل میڈیا کے اوپر بتانا شروع کرے عوام کو کہ ہم یہ فلاں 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 کر رہے ہیں، تو یعنی اس سے بہتر کوئی اور چیز ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ یہ دیکھیں کہ ابھی 2 ماہ نہیں ہوئے گورنمنٹ کو آئے ہوئے، لیکن پنجاب میں آٹے کی قیمت کم ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد روٹی کی قیمت کم ہوئی ہے، نان کی قیمت کم ہوئی ہے، بچوں کو اسکول کے اندر مفت ڈبے کا دودھ ملے گا، حکومت بجلی کی قیمت کم کرنے کا لائحہ عمل تیار کر رہی ہے، سعودی ولی عہد ایرانی صدر جو ہیں آ رہے ہیں، معیشت کے حوالے سے اچھی خبریں ماشاءاللہ آ رہی ہیں۔ تو مسائل جو ہیں وہ راتوں رات تو حل نہیں ہو سکتے، کچھ وقت تو لگے گا، لیکن نواز لیگ کی قیادت کا تو ابھی جو اس طرح کی حماقتیں کر رہی ہیں، میں اب اور کس کا نام لوں، تو اس سے وہ تو وہی حساب ہے کہ وہ جس طرح شاعر نے کہا نا کہ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ تو خدا کا واسطہ اپنے گھر کو نہ جلائیں، آپ جو آپ کے مخالفین ہیں ان کا جواب دیں، ان کے پاس حال کی گھڑی تک جس طرح میں نے کہا نا کہ کوئی حکومت کے خلاف ایسی چیز نہیں ہے کہ جسے وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کریں۔ جس طرح میں آپ کو یاد کراؤں کہ 2018 کے اندر گورنمنٹ کے آتے ہی وہ جس طرح کہتے تھے نا سر منڈاتے ہی اولے پڑے کہ جناب بشرا بی بی کے جو بچے تھے، آپ کو یاد ہے کہ وہ انہیں پولیس نے روکا تو وہ ایک سکینڈل بن گیا، اس کے بعد ساہیوال سکینڈل۔ تو اس طرح کی اگر نہیں ہو رہی تو یہ خوش قسمتی ہے موجودہ گورنمنٹ کی، لہٰذا اپنے پاؤں پہ جو ہے نا وہ کلہاڑی نہ ماریں۔ نواز لیگ کے دوستوں کو کچھ خیال کرنا چاہیے کہ ان سے زیادہ اچھے طریقے سے موجودہ گورنمنٹ کو ڈیفینڈ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے وہ کر رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کا گزشتہ دنوں بیان آیا کہ اگر اس گورنمنٹ کو موقع دیا جائے تو انشاءاللہ اکانومی کے جو مسائل ہیں حل ہو جائیں گے۔ قمر الزماں قاہرہ نے فیور کرتے ہوئے کہا کہ گورنمنٹ کو کچھ ٹائم دیں، جتنے مسائل ہیں اس کے لیے گورنمنٹ کو وقت دیں۔ تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ موجودہ گورنمنٹ کی فیور کر رہی ہے اور وہ اس کے حق میں بیان دے رہی ہے، تو نواز لیگ کے دوستوں کو چاہیے کہ وہ اگر کچھ اختلافات ہیں، اگر ان کے پاس کچھ ریزرویشنز ہیں تو وہ آپس میں میٹنگز کے اندر طے کریں، نیشنل میڈیا کے اوپر آ کر جو ہے نا اس طرح کی باتیں نہ کریں کہ جو بعد میں ان کے مخالفین جو ہیں وہ جگ ہنسائی کا موقع دے۔ اور آپ کو پتہ ہے تحریک انصاف نان ایشوز کو ایشوز بنا لیتی ہے اور بیانیہ بنانے میں وہ ماہر ہے، تو اس طرح کے اگر مواقع دیں گے تو اس سے نقصان ہوگا، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔